पंजाब बागबानपुरा में जहां बहक बच्चा मनुमट्टी तले जहां सोया। नमाज जनाजा में रिश्तेदारों और अहले इलाका की बड़ी तादाद में शिरकत। हर आंख अशकबा रात गए। राय अशरफ की मुद्दईयत में मालकिन नासिया और ठेकेदार हाजी अशरफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मालकिन पुलिस की हिरासत में, ठेकेदार की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी। स्कूल को भी सील कर दिया गया, मलबा हटाने का काम जारी। गैर रजिस्टर्ड स्कूल में गैर कानूनी समर कैंप। अंसर स्कूल का एजुकेशन अथॉरिटी से रजिस्टर्ड न होने का इंकशाफ। महकमा स्कूल एजुकेशन के मुताबिक अंसर स्कूल और अकेडमी गैर रजिस्टर्ड हैं। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का वाक़े का नोटिस। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। पुलिस ने स्कूल की मालिका नासिया रिजवान समेत देकर 4 टीचर्स को हिरासत में ले लिया। बागबानपुरा में निजी स्कूल में कायम समर कैंप की छत गिरने का वाक़या। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का नोटिस। कमिश्नर लाहौर और डीजी रेस्क्यू से रिपोर्ट तलब कर ली। हादसे में एक बच्चे के जांबाज होने पर दुख और अफसोस का इजहार। सोगवार खानदान से तासियत की। वज़ीर आला पंजाब का सूबे भर में गुंजान आबाद इलाकों में कायम ऐसे तमाम स्कूल की इमारतों का फौरी सेफ्टी ऑडिट करने का हुक्म। पंजाब में अक़लियतों का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का खिताब। कहा, हुकूमत पंजाब के इक़दामात की तारीफ मिलती है, एहसास है सूबे में तमाम इदारे मेहनत से काम कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का पेगाम कमेटी के रकीन से भी खिताब। सरगोदा में बच्ची का कत्ल दिल दहला देने वाला वाक़या था। ऐसे वाक़यात में मुल्ज़िमात की गिरफ्तारी तक खुद मॉनिटरिंग करती हूँ। अगर आप महफूज नहीं तो मैं समझती हूँ मैं नाकाम हूँ। वज़ीर आला पंजाब का जेलों की काल कोठरियों को हकीकी असलाह गाहों में बदलने का मिशन। कैदियों की सहूलत के लिए वज़ीर आला का कैदी वेलफेयर स्टोर्स कायम करने का फैसला। जेलों में मुकीम माओ और 6 साल तक के बच्चों के लिए खुसूसी फूड सप्लीमेंट्स और न्यूट्रिशन का आगाज़। मरीम नवाज की सदर सदारत जेल इस्लाहात के हवाले से अहम तरीन इजलास। ननकाना साहब जेल के लिए करब 23 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर। बख्शी खाने के लिए मैट्रेस फराहम करने का भी फैसला। मरीम नवाज ने समुंदरी और ननकाना साहब जेलों को सितंबर तक मुकम्मल करने का हदफ दे दिया। लाहौर समेत पंजाब के दीगर अजला में आज से 6 जुलाई तक वक्फे से बादल बरसेंगे। पीटीआई ने बता दिया। आसमान ताहाल साफ, सूरज अपने रंग दिखाने लगा। दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। पारा 37 तक जाने का इम्कान। हवा 11 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने लगी। हवा में नमी का तनासुब 65% रिकॉर्ड। शहर में इतवार को तेज बारिश का भी इम्कान। शहरियों को मौजूदा इमारतों से दूर रहने की हिदायत। हाई कोर्ट में स्मॉग और माहौलियाती आलूदगी की तदारुक केस की समाअत। पीएचए ने अदालती अहकामात पर अमल की रिपोर्ट पेश कर दी। रिपोर्ट की कॉपी कमीशन को भी फ्राहम की जाए। अदालत इस केस में तफसीली फैसला जारी करेगी। दीगर महकमे भी अपनी रिपोर्ट पेश कर दें। 2 या 3 समाअत के बाद इस केस का फैसला सुनाया जाएगा। जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। लाहौर एयरपोर्ट पर टैक्सी चलाने वाले ड्राइवर की जानिब से एंट्री पास और टैक्सी स्टिकर बहाली की दरख्वास्त मुस्तरद। हाई कोर्ट के जस्टिस राहिल कामरान शेख ने दरखास्तों पर 9 दफात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया। एयरपोर्ट के महदूद और हसास इलाके में दाखिले की इजाज़त किसी भी शख्स का मुस्तकिल या कानूनी हक नहीं। ये एक साबिता ज़ाती इजाज़त है जिसे एयरपोर्ट इंतज़ामिया कानून के मुताबिक जारी, मुअत्तल या मनसूख करने का इख्तियार रखती है। फैसले का मतन। पैरा फोर्स के एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाने की दरख्वास्त पर तहरीरी हुक्म जारी। हाई कोर्ट ने पैरा फोर्स के एहलकारों के खिलाफ कानून के तहत कार्रवाई का हुक्म दे दिया। पैरा फोर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त भी खारिज। जस्टिस सादिक महमूद कुर्रब ने मोहम्मद कामरान की दरख्वास्त पर हुक्म जारी किया। दरख्वास्त गुजार ने पैरा फोर्स के एहलकारों के खिलाफ इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त भी दी।
ہائی کورٹ کے جسٹس مسعود عابد نقوی آج اپنے عہدے سے ریٹائرڈ ہو جائیں گے۔ جسٹس مسعود عابد نقوی مدت ملازمت پوری ہونے پر ریٹائرڈ ہوں گے۔ جسٹس مسعود عابد نقوی نومبر 2014 میں ہائی کورٹ کے جج تعینات ہوئے تھے۔ میاں صادق جلال کو آئی جی جیل خانہ جات پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ چیف سیکرٹری پنجاب ظاہری دفتر زمان نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ میاں صادق جلال کے پاس اس سے پہلے آئی جی جیل خانہ جات کا اضافی چارج تھا۔ وزیر تجارت چودھری شاہپور حسین سے ایوان صنعت اور تجارت سرگودا کے وفد کی ملاقات۔ سرگودا کی انڈسٹری اسمال انڈسٹریل اسٹیٹ کے ایشوز اور دیگر معاملات پر بات چیت۔ صدر سرگودا چیمبر خواجہ یاسر قیوم کی صوبائی وزیر کو اسپین اور جنوبی افریقہ میں ہونے والے مینگو فیسٹیول کی شرکت کی دعوت۔ چودھری شاہپور حسین بولے، سرگودا چیمبر اور ملتان چیمبر مل کر مینگو فیسٹیول کا اہتمام کریں۔ صنعت کاری کے عمل میں تیزی کے لیے اکتوبر میں آسان قرضہ اسکیم بھی لا رہے ہیں۔ پنجاب میں منظور شدہ نقشوں کے بغیر تعمیرات کسی صورت برداشت نہ کرنے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی محکمہ ہاؤسنگ کو غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی میں تیز کرنے کی ہدایت۔ بلال یاسین بولے، تعمیراتی منصوبوں میں متعلقہ قوانین اور بلڈنگ بائی لاز پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ غیر قانونی تعمیرات میں ملوث عناصر اور صہونت کاری کرنے والے اہلکاروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی۔ شہر کی منڈیوں میں گراں فروشوں کا راز، سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ جاری۔ پیاز 140، ٹماٹر 300، لہسن 450، ادرک 460، لیموں 300، سبز مرچ 180 روپے کلو میں فروخت۔ ٹنڈے 150، گوبھی 200، بینگن 120، بھنڈی 140، شملہ مرچ 320، مٹر 250، میتھی 240 روپے کلو کی ہو گئی۔ آلو بخارا 600، سیب 480، خوبانی 420، آڑو 350، آم 280 اور گرما 200 روپے کلو میں دستیاب۔ برائلر خرید کی پہنچ سے دور، ملکی گوشت کی فی کلو قیمت 432 روپے پر برقرار۔ صافی گوشت 520 روپے میں فروخت۔ زندہ برائلر کا ہول سیل ریٹ 284 روپے۔ پرچون بازار میں 298۔ انڈے 2 روپے اضافے کے ساتھ 229 روپے کے درجن ہو گئے۔ پیٹی 6750 روپے میں دستیاب۔ پاکستان منی مزدا ایسوسی ایشن کی ٹول ٹیکس، ٹوکن ٹیکس اور ٹرانسفر فیس میں اضافے کے خلاف احتجاج کی کال۔ پنجاب ٹرانسپورٹ ہاؤس کے باہر دھرنے کا اعلان کر دیا۔ احتجاج کا فیصلہ پاکستان منی مزدا ایسوسی ایشن میں ہونے والے اجلاس میں کیا گیا۔ مرکزی صدر تنویر احمد جٹ بولے، اجلاس میں لاہور کے زونل اور پنجاب کے ضلعی صدور نے شرکت کی۔ پریس کانفرنس میں دھرنے کی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا۔ ٹریفک چلاننگ نظام میں تاریخی اور جدید تبدیلی۔ پنجاب میں نیا ٹریفک چلاننگ نظام متعارف۔ صوبے بھر میں ٹریفک چلان مکمل ثبوت کے ساتھ جاری ہوں گے۔ ہر چلان کے ساتھ موقع پر ویڈیو اور تصاویر بطور شواہد محفوظ کی جائیں گی۔ ترجمان کے مطابق شہریوں کو ٹریفک چلان کی ادائیگی کے لیے 8070 سے الرٹ SMS موصول ہوگا۔ الرٹ SMS میں ٹریفک وائلیشن کے ثبوت کا لنک موجود ہوگا۔